अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, साथ ही साथ यकीनन आपकी रूह कांप जाएगी। बहुत ही इबरतनाक वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके दिल के अंदर अल्लाह का खौफ पैदा होगा और यकीनन आप आखिरत के लिए तैयारी करेंगे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मैं आप सभी को बता दूं, हज़रत सैयदना मोहम्मद बिन यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह हज़रत अबू सिनान रहमतुल्लाह अलैह की नकल करते हुए फरमाते हैं कि एक मरतबा मैं बैतुल मुक़द्दस की पहाड़ियों में था। तभी मैंने अचानक एक शख्स को बहुत ही ज़्यादा परेशान देखा, जिसको देखकर ऐसा महसूस हो रहा था कि वो बहुत ही ज़्यादा गमगीन है और बहुत ही ज़्यादा परेशानियों से घिरा हुआ है। तो ये मंज़र देखने के बाद मैं उस शख्स के पास पहुँचा और उसको जाकर सलाम अर्ज़ किया। उसने सलाम का जवाब दिया। उसके बाद मैंने उस नौजवान से सवाल किया कि भाई आप क्यों परेशान हो, इसकी क्या वजह है। तो वो नौजवान शख्स ये बात कहने लगा कि मेरा एक पड़ोसी का भाई है जो फौत हो चुका, इसीलिए मेरा जो पड़ोसी है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है और बहुत ही ज़्यादा गमगीन है। तुम मेरे साथ चलो ताकि हम उसको जाकर सब्र की तलकीन कर सकें और साथ ही साथ उसको तसल्ली दे सकें। तो उस नौजवान की बात सुनने के बाद मैं उसके साथ गया और जब मैं उसके पड़ोसी के भाई के पास पहुंचा तो मैंने ये देखा कि उसका जो भाई था उसने चादर ओढ़ रखा था और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा गमगीन लग रहा था। तो हम उसको जाकर समझाने लगे और सब्र की तलकीन करने लगे, तसल्ली देने लगे। लेकिन हैरानी वाली बात यह थी कि जितना हम उसको सब्र करने के लिए कहते वो उतना ही ज़्यादा गमगीन हो जाता। तो उसके बाद मैंने उस नौजवान शख्स से ये बात कही कि एक दिन सबको इस दुनिया फ़ानी से जाना है। यहाँ आज से पहले जितने भी आए थे वो यकीनन जा चुके हैं, हमारा भी नंबर आएगा, हम भी चले जाएंगे, हमारे बाद जो लोग आएंगे वो भी चले जाएंगे। ये ज़िंदगी ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है, यहाँ कोई बाकी नहीं रहता है, फिर तुम किस चीज़ का गम कर रहे हो। तो ये बात सुनने के बाद वो जो नौजवान शख्स होता है जो बहुत ही ज़्यादा परेशान हाल था, वो ये बात कहता है कि तुम जो बात बोल रहे हो बिल्कुल सही बात बोल रहे हो, बहुत अच्छी बात बोल रहे हो, लेकिन मैं इस बात से परेशान नहीं हूँ। परेशान होने की वजह दूसरी है। दरअसल बात यह है कि जो मंज़र मैंने देखा वो बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक था और यकीनन मेरा भाई जो है वो यकीनन बहुत ही ज़्यादा परेशान है कब्र के अंदर। तो ये बात सुनने के बाद हज़रत सैयदना अबू सिनान रहमतुल्लाह अलैह जो होते हैं तो वो ये बात कहते हैं, सुभान अल्लाह, क्या तुम्हें गैब का इल्म है, तुम्हें ये बात कैसे मालूम पड़ी। तो ये बात सुनने के बाद वो जो शख्स होता है वो ये बात कहता है कि दरअसल बात ये थी, जब मेरा भाई फौत कर गया तो उसके बाद मैंने अपने भाई को गुस्ल दिया और गुस्ल देने के बाद हमने उसके जनाजे की नमाज़ पढ़ी और जनाजे की नमाज़ पढ़ने के बाद उसको हमने कब्र के अंदर तदफीन कर दिया। जो लोग आए थे कब्र के अंदर तदफीन करने के लिए वो धीरे धीरे करके सब चले गए। आखिर में थोड़ी देर के लिए मैं वहाँ पर रुक गया, लेकिन देखता मैं ये हूँ कि अचानक से कब्र से बहुत ज़ोरों की आवाज़ आने लगती है, यानी मेरे भाई की आवाज़ आने लगती है और आवाज़ में बहुत ही ज़्यादा दर्द भरा हुआ था, बहुत ही तकलीफ दे आवाज़ थी, जिसमें मैंने सुना कि मेरा जो भाई है वो ये बात कह रहा है कि मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। तो मैंने अपने भाई की जब आवाज़ सुनी तो मैं बहुत ही ज़्यादा हैरान हो गया, बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गया। तो मैं फ़ौरन ही जाकर कब्र को खोदने लगा, लेकिन जैसे ही मैंने कब्र को खोदना शुरू किया तभी गैब से निदा आने लगी और ना जाने कौन ये बात कहने लगा कि ए अल्लाह के बंदे, ये कब्र का जो राज है ये अल्लाह के राजों में से एक राज है, इस राज को राज ही रहने दे। तो ये बात सुनने के बाद मैं बहुत ही ज़्यादा घबरा गया और जो मैं कब्र को खोद रहा था उसको वापस मिट्टी डाल दिया और वहाँ से जाने लगा। लेकिन मैं देखता ये हूँ कि जैसे ही मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ फ़ौरन ही दोबारा से मेरे भाई की चीख आने लगती है, वो बहुत ज़ोरों का चिल्लाने लगता है, जिसकी आवाज़ सुनने के बाद मुझे बहुत ही ज़्यादा रहम आने लगा, बहुत ही ज़्यादा मैं परेशान होने लगा और फिर से जाकर मैंने कब्र को खोदना शुरू कर दिया। मैंने जैसे ही दोबारा कब्र को खोदना शुरू किया फिर से वही गैब से आवाज़ आई, ये अल्लाह के राजों में से एक राज है, इसको राज ही रहने दे। तो ये गैब की आवाज़ सुनने के बाद मैं फिर से घबरा गया और मैंने फ़ौरन ही कब्र को दोबारा से बंद कर दिया। और जैसे ही मैं फिर से दोबारा आगे बढ़ा, यानी तीसरी मरतबा जब मैं आगे बढ़ा तभी मैंने महसूस किया कि दोबारा से मेरा भाई जो था वो चीख रहा है, पुकार रहा है और ये बात कह रहा है कि मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। और इस मरतबा उसकी आवाज़ जो थी वो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ दे थी, बहुत ही ज़्यादा परेशानी में था और मुझे अपने भाई के ऊपर रहम आ गया और मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ और मैं जाकर कब्र को खोदने लगा। और मैंने ये सोच लिया था कि इस मरतबा चाहे कुछ भी हो जाए मैं इस कब्र को खोद के रहूँगा और मैं अपने भाई का हाल देखूँगा। तो मैंने फ़ौरन ही कब्र को खोदना शुरू कर दिया और जब मैंने कब्र को खोद लिया तो मैंने एक ऐसा मंजर देखा कि जिसको देखने के बाद यकीनन मेरी रूह कांप गई और मैं बहुत ही ज़्यादा हैरान हो गया। मैंने कब्र के अंदर देखा कि कब्र के अंदर आग झुलस रही है और मेरा भाई जो है वो आग के जंजीरों के अंदर बंधा हुआ है, उसके ऊपर आग की जंजीरें लपटी हुई हैं। मुझसे भाई का दर्द देखा नहीं गया और मैं अपने भाई के ऊपर से वो जंजीर हटाने के लिए जैसे
جیسے ہی میں نے ہاتھ بڑھایا اور جیسے ہی زنجیر کو میرا ہاتھ لگا، فوراً ہی وہ 4 انگلیاں جو تھی میری جس سے میں نے زنجیر کو پکڑا تھا وہ کٹ کے گر گئیں اور مجھے شدید درد ہونے لگا، اور اسی حال میں نے آنن فانن میں قبر کے اوپر مٹی ڈالی اور وہاں سے چلا آیا۔ اس کے بعد وہ جو شخص ہوتا ہے وہ حضرت سیدنا ابو سنان رحمۃ اللہ علیہ سے یہ بات کہتا ہے کہ اگر آپ کو یقین نہ آئے تو میں آپ کو اپنا ہاتھ بھی دکھا سکتا ہوں۔ اس کے بعد اس شخص نے چادر سے اپنے ہاتھ کو نکالا اور حضرت سیدنا ابو سنان رحمۃ اللہ علیہ کو دکھایا، تو یہ چیز دیکھنے کے بعد آپ بڑے حیران ہوئے اور یقیناً آپ نے دیکھا کہ اس شخص کی جو انگلیاں تھیں وہ کٹ چکی ہیں اور کٹی ہوئی جگہ پر عجیب سا زخم بنا ہوا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے قبر والے کے لیے آفت کے لیے اللہ سے دعا کی۔ اس کے بعد حضرت ابو سنان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کچھ عرصے کے بعد جب میں حضرت امام حسین رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو میں نے انہیں یہ سارا واقعہ سنایا اور حضور سے پوچھا کہ جب کوئی یہودی یا نصرانی مرتا ہے تو اس کے جو قبر کا عذاب ہوتا ہے وہ ظاہر نہیں ہوتا ہے، لیکن جب کوئی مسلمان مرتا ہے تو بعض مرتبہ اس کے قبر کا عذاب جو ہوتا ہے وہ ظاہر ہو جاتا ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کے بارے میں تو ہر کوئی جانتا ہے کہ قبر کے اندر ان کو عذاب ملنا ہی ملنا ہے، یعنی اس چیز سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا ہے، اور جو انکار کرے گا قبر میں بھی اس کے لیے عذاب ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے عذاب ہی ہے، اسی لیے ان کا عذاب جو ہے وہ دنیا کے سامنے ظاہر نہیں ہوتا ہے، لیکن جب کوئی گنہگار مسلمان فوت ہوتا ہے تو اللہ اس کے عذاب کو ظاہر کر دیتا ہے تاکہ ہم اس کے عذاب کو دیکھ کر عبرت حاصل کر سکیں اور اللہ کا خوف دل کے اندر پیدا کر سکیں اور اپنی آخرت کو سنوار سکیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جو یہ بات سوچتے ہیں کہ ہم تو مسلمان ہیں، ہم چاہے جو بھی گناہ کر لیں لیکن ہمیں آخرت میں جنت مل ہی جائے گی، تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں آپ جان لیجیے جب آپ کو چھوٹی سی سوئی چبھ جاتی ہے تو یقیناً آپ کو اس کا درد برداشت نہیں ہوتا ہے، تو قبر کے اندر جو عذاب نازل کیا جائے گا اس کا درد آپ کیسے برداشت کریں گے؟ آپ تو یہ بات کہہ کے نکل جاتے ہیں کہ آخرت میں جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ میرے پیارے بھائی نہیں دیکھا جائے گا، دنیا کی جو آگ ہوتی ہے جب ہمیں وہ برداشت نہیں ہوتی ہے، جبکہ اللہ نے دنیاوی آگ کو 7 مرتبہ دھو کے بھیجا ہے، تو میرے پیارے دوستوں اس آگ کو ہم کیسے بھول جاتے ہیں، اس عذاب کو ہم کیسے بھول جاتے ہیں جو یقیناً قبر کے اندر بھی دیا جائے گا، اور قبر کے اندر تو عذاب دیا ہی دیا جائے گا، اور اس کے بعد جیسے ہمارے نامۂ اعمال ہوں گے اس کے حساب سے ہمیں آخرت میں جہنم کے اندر بھی جانا پڑے گا، جس سے یقیناً ہم سبھی کو پناہ مانگنی چاہیے۔ اللہ کے ناراضگی ہوگی ان سبھی کے اوپر جو بھی ایسی جگہ جائیں گے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، کیا آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کا قہر نازل ہو آپ کے اوپر جب ہم چھوٹے سے چھوٹے درد کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں اور یقیناً پریشان ہو جاتے ہیں اور ہمیں کہیں بھی سکون نہیں مل پاتا؟ تو میرے پیارے دوستوں، جب دنیا کے درد کو ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں تو آخرت کے درد کو ہم کیسے برداشت کریں گے؟ ہرگز وہ برداشت کرنے والا منظر نہیں ہوگا۔ یقیناً میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ ہمارے اعمال ایسے بالکل بھی نہیں ہے کہ ہمیں جنت مل جائے، لیکن یہ آقا کا کرم ہوگا کہ وہ ہمیں بخشوا دیں گے۔ لیکن میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر ہمارے اعمال خراب ہوئے اور آقا نے ہمارے اوپر سے نظر پھیر لیا، ہماری طرف سے منہ موڑ لیا، تو یقیناً ہم کہاں جائیں گے؟ اور جب اللہ کا محبوب منہ پھیر لے گا تو یقیناً پھر اللہ بھی ہمیں بخشنے والا نہیں ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اسی لیے نماز کی پابندی کیجیے، 5 وقت کی نماز کو ادا کیجیے، دعاؤں میں روئیے گڑ گڑائیے، کیونکہ اللہ کو آپ کا رونا بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ جب آپ دعاؤں کے لیے ہاتھ کو اٹھاتے ہیں، جب آپ روتے ہیں، جب آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں، تو یہ ادا اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ تو جو چیز اللہ کو پسند ہے وہی کام کیجیے، اسی میں ہماری بھلائی ہے، اسی میں ہماری آخرت ہے۔ اسی لیے میں نے جتنی بھی باتیں بتائی ہیں آپ سبھی کو ان سبھی باتوں کے اوپر عمل کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا تاکہ یہ بات ہر مسلمان تک پہنچ سکے۔ اور اگر میری بات سننے کے بعد کسی ایک نے بھی میری بات کے اوپر عمل کر لیا تو یقیناً میری ویڈیو بنانے کا مقصد کامیاب ہو جائے گا، اور مجھے یقین ہے کہ آپ شیئر بھی کریں گے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر اسی طرح کے واقعات سننا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ مجھے مرنا ہے آقا غنبدِ خضرا کے سائے میں، وطن میں مر گیا تو کیا کروں گا یا رسول اللہ، وطن میں مر گیا تو کیا کروں گا یا رسول اللہ۔ کبھی روزے سے منبر تک، کبھی منبر سے روزے تک، کبھی روزے سے منبر تک، کبھی
برس روزے تک ادھر جاؤں ادھر جاؤں اسی حالت میں مر جاؤں ادھر جاؤں ادھر جاؤں اسی حالت میں مر